वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है नाज़रीन आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में अपने लेसन नंबर 4 को देखा, पढ़ा और समझा था, इसी तरह से हम आज अपना लेसन नंबर 5 स्टार्ट करेंगे। लेसन नंबर 5 स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आइए हम अपने लेसन नंबर 5 को स्टार्ट करते हैं। लेसन नंबर 5 जिसका नाम है तनवीन, ठीक है। तनवीन किसे कहते हैं? सबसे पहला क्वेश्चन हमारा क्या है? तनवीन किसे कहते हैं? 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश को तनवीन कहते हैं। किसे तनवीन कहते हैं? 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश को तनवीन कहते हैं। जिस हरफ पर तनवीन हो उसे मुनव्वन कहते हैं। क्या कहते हैं? जिस हरफ पर तनवीन आ जाए उसे हम मुनव्वन कहते हैं। तनवीन नून साकिन होता है जो कलमे के आखिर में आता है, इसलिए तनवीन की आवाज़ नून साकिन की तरह होती है। ये क्या है? हमारी 2 ज़बर तनवीन है। अब ये ता के ऊपर तनवीन आ गए तो ये हमारा वर्ड क्या बन गया? मुनव्वन, ठीक है। जिस पर उसने कहा था तनवीन होगी, चाहे वो 2 ज़बर की हो, 2 ज़ेर की हो, 2 पेश की हो, वो वर्ड हमारा मुनव्वन कहलाएगा। और इसके अलावा जो 2 ज़बर, 2 ज़ेर, 2 पेश की आवाज़ है वो कहते हैं ये नून साकिन, यानी जब हम इसको अदा करेंगे तो हमें लास्ट पे नून का साउंड आएगा। जैसे ता, 2 ज़बर तन, 3 तुन, साउंड आ रहा है नून का। इसी तरह से सब वर्ड को अदा करते वक्त नून का साउंड आएगा। जैसे कि अन, इन, उन, इस तरह हम इसको अदा करेंगे। इसमें हमें सिर्फ एक यही रूल बताया गया था और जो इसका लास्ट पे एक रूल है वो बस ये है, ज़बर की तनवीन के बाद कहीं अलिफ और कहीं या लिखा जाता है। हिज्जे करते वक्त इसका नाम ना लें। जैसे कि आप देखें ता के बाद अलिफ लिखा हुआ, इसी तरह से आगे या भी लिखा होगा। तो हम इसको हिज्जे करते वक्त, यानी जब हम इसके स्पेलिंग करेंगे, इस वर्ड को पढ़ेंगे तो हम इस अलिफ को इग्नोर करेंगे, इनको अदा नहीं करेंगे, इनको हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि इनके ऊपर कुछ भी नहीं है, कोई भी इन पे इलामत कुछ भी हमें नहीं दिया गया, तो इसलिए हम इनको नहीं पढ़ेंगे। हम सिर्फ पढ़ेंगे ता, 2 ज़बर तन, बस। अलिफ को हम नहीं पढ़ेंगे। तो आइए हम अपने लेसन नंबर 5 की मश्क को स्टार्ट करते हैं, यानी इसकी मश्क को, वर्डों को अदा करते हैं कि इनको कैसे अदा किया जाएगा। ता, 2 ज़बर तन, ता, 2 ज़ेर तीन, ता, 2 पेश तुन, तन, 3 तुन, त्वा, 2 ज़बर त्वन, त्वा, 2 ज़ेर तीन, त्वा, 2 पेश तुन, त्वन, 3 तुन। इधर भी हम नाज़रीन अपने वर्डों में वाज़ेह फ़र्क का खास ख्याल भी रखेंगे, ठीक है। जितने सेकंड इनको लंबा करना है, जिसको 1 सेकंड 1 अलिफ के बराबर, जिसको 3 सेकंड यानी 3 अलिफ के बराबर, उतना ही हम इन वर्डों को लंबा करेंगे, ठीक है। और उनमें उतना ही जिस तरह बताया गया है पिछले आपको लेसन में, इनमें वाज़ेह फ़र्क करेंगे। जैसे तन, त्वन, 3 तुन, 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 सेम इनके साउंड नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। आइए आगे नेक्स्ट हम चलते हैं। ज़ा, 2 ज़बर ज़न, ज़ा, 2 ज़ेर ज़िन, ज़ा, 2 पेश ज़ुन, ज़न, ज़िन, ज़ुन, ज़ाल, 2 ज़बर ज़न, ज़ाल, 2 ज़ेर ज़िन, ज़ाल, 2 पेश ज़ुन, ज़न, ज़िन, ज़ुन, ज़्वात, 2 ज़बर ज़्वन, ज़्वात, 2 ज़ेर ज़िन, ज़्वात, 2 पेश ज़ुन, ज़्वन, ज़िन, ज़ुन, द्वाद, 2 ज़बर द्वन, द्वाद, 2 ज़ेर द्विन, द्वाद, 2 पेश दुन, द्वन, द्विन, दुन। सा, 2 ज़बर सन, सा, 2 ज़ेर सिन, सा, 2 पेश सुन, सन, सिन, सुन। सीन, 2 ज़बर सन, सीन,
دو زیر سین سین، دو پیش سن سن سین سن، صاد دو زبر سوان صاد، دو زیر سوین سواد، دو پیش سن سوان سوین سن، کاف دو زبر کن کاف، دو زیر کن کاف، دو پیش کن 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 کن، قاف دو زبر کون قاف، دو زیر قین قاف، دو پیش کن کون قین کن، ہا دو زبر ہن ہا، دو زیر ہن ہا، دو پیش ہن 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 ہن، ہا دو زبر ہن ہا، دو زیر ہن ہا، دو پیش ہن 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 ہن، حمزہ دو زبر ان حمزہ دو زیر ان حمزہ دو پیش ان ان عین دو زبر عین عین، دو زیر عین عین، دو پیش عین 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 ان، دال دو زبر دن دال، دو زیر دن دال، دو پیش دن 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 دن، جیسے یہاں پہ میں نے آپ کو بتایا تھا الف اور یا، ہم ان دونوں کو نہیں ہجے کرتے وقت پڑھیں گے، ان کو ویسے ہی چھوڑ دیں گے۔ یہ دیکھیے پیچھے الف بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، یہ یا بھی ہمیں یہاں پہ شو ہو گیا، تو اسی طرح سے ہم ادھر اس یا کو بھی نہیں پڑھیں گے۔ خا دو زبر خن خا، دو زیر خین خا، دو پیش خون خن خین خون، گائن دو زبر گن گائن، دو زیر گین گائن، دو پیش گن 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 گن، با دو زبر بن با، دو زیر بین با، دو پیش بن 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 بن، میم دو زبر من میم، دو زیر مین میم، دو پیش من من مین من، واو دو زبر ون واو، دو زیر وین واو، دو پیش ون ون وین ون، فا دو زبر فن فا، دو زیر فین فا، دو پیش فن فن فین فن، لام دو زبر لن لام، دو زیر لن لام، دو پیش لن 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 لن، نون دو زبر نن نون، دو زیر نین نون، دو پیش نون نن نین نون، را دو زبر رن را، دو زیر رین را، دو پیش رون ران رین رون، جیم دو زبر جن جیم، دو زیر جین جیم، دو پیش جون جن جن جن، شین دو زبر شن شین، دو زیر شین شین، دو پیش شن شن شین شن، یا دو زبر ین یا، دو زیر ین یا، دو پیش ین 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 یون۔ تو یہاں پہ ناظرین ہم نے اپنے اس لیسن نمبر 5 کو کمپلیٹ کر لیا، یعنی اس کے رول، اس کی مشق کو ادا کی ہے، سمجھے پڑھے، امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ باقی آپ بھی اس کی پریکٹس کیجیے گا، انشاءاللہ عز و جل آپ کو ضرور اس کا سمجھ اچھی طرح سے آ جائے گی۔ تو انشاءاللہ ہم اپنی اگلی نیکسٹ ویڈیو میں اپنے لیسن نمبر 6 کو سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔